अस्सलाम वालेकुम। आज इस वीडियो में मैं आपको सुकून के बारे में दिल को सुकून देने वाली बातें बताने जा रही हूँ। ये वीडियो ख़ास तौर पर मेरे सब्सक्राइबर्स नसरीन बानो, मोहम्मद इकबाल, इशरा काशिफ, आमिर खान, अरूबा बीनिश, शेख नूर मुनफ, आयशा, असफंद यार अली, यास्मीन सुल्ताना, मोइन अकरम, लियाकत सनी की फरमाइश पर बनाई गई है। इससे पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आप मेरी तमाम अपडेट से आगाह रहें। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके कार खैर में शामिल हो सकते हैं। लोग कल भी दुखी थे, लोग आज भी सुखी नहीं। लोग आखिर कब समझेंगे कि उनके दिल का सुकून अल्लाह के कुर्ब में है, दुनिया में नहीं। इंसान चेहरा तो साफ रखता है जिस पर लोगों की नज़र होती है, मगर दिल साफ नहीं रखता जिस पर खुदा की नज़र होती है। अल्लाह पाक ने इंसान को दिल दिया लेकिन उसका सुकून अपने पास रखा और फरमाया, याद रखो दिल का सुकून सिर्फ अल्लाह की याद में है। जब तुम अपने दिल में सुकून की कमी महसूस करो तो अपने रब के सामने तौबा करो, क्योंकि ये इंसान के गुनाह ही हैं जो दिल को बेचैन रखते हैं। नमाज चेहरे का नूर और कुरान दिल का सुकून है। जब कोई शख्स दिन में 5 मरतबा अपने महबूब से दिल भर के मुलाकात करना शुरू कर देता है तो दुनिया देखती है कि वो दिल के सुकून और इत्मीनान का चलता फिरता मफहूम बन जाता है। थोड़ी देर सिर्फ 15 मिनट की तन्हाई में बैठकर अल्लाह अल्लाह कर लिया कीजिए, देखिए तो सही कैसी कैफियत पैदा होती है। खटाई का नाम लेने से मुंह में पानी भर आए और अल्लाह का नाम लेने से कल्ब पर असर ना हो, दिल सुकून में ना आए, ये मुमकिन ही नहीं। हर चीज़ की सफाई के लिए कोई ना कोई चीज़ होती है और दिल की सफाई के लिए ज़िक्र अल्लाह है। दिलों को कितना सुकून देता है उस जगह पर बैठ के रोना जहाँ अल्लाह के सिवा कोई सुनने वाला ना हो। जब कभी तुम्हारा दिल बिना किसी वजह के उदास हो जाए और उसमें सुकून ना हो तो समझ लेना कि तुम्हारी रूह खुदा का जिक्र मांग रही है। बेशक अल्लाह ही के जिक्र से ही दिलों को सुकून हासिल होता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब भी कोई जमात अल्लाह ताला का जिक्र करने के लिए बैठती है तो फौरन रहमत के फरिश्ते उनको चारों तरफ से घेर लेते हैं और अल्लाह की रहमत उनको ढांप लेती है। सुकून व इत्मीनान उन पर बरसने लगता है और अल्लाह ताला उन फरिश्तों से उन जिक्र करने वालों का तज़किरा करते हैं जो उसके आसपास मौजूद रहते हैं। दिल का सुकून अल्लाह के कुर्ब में है, उसकी याद में है, उसके फजल से है, उसके बंदों पर रहम और खिदमत करने से है और अपनी ख्वाहिशात के फैलाव को रोकने से मिलेगा। ख्वाहिश का बेहंगम फैलाव दिल को सुकून से महरूम कर देता है। ख्वाहिश की दास्तान कभी मुकम्मल नहीं होती, कभी आगाज रह जाता है तो कभी अंजाम रह गया। इंसान से अगर कोई उसकी खुशी छिन जाए तो उसके दिल का चैन चला जाता है। अगर खुशी का एक दर बंद हो जाए तो अल्लाह एक और दर खोल देता है, मगर हम वो खुला दर देख नहीं पाते क्योंकि हम बंद दरवाजे के सामने रो रहे होते हैं। अल्लाह जालिम नहीं है, इंसान खुद अपने ऊपर जुल्म करता है, खुद अपने लिए घड़े खोदता है और जब उसमें गिरता है तो शिकवा अल्लाह से करता है। अपने आमाल, अपनी नाफरमानियां ही याद नहीं रहती। अपनी मर्जी से गलत राह चुनकर फिर जब नताइज रुलाते हैं, फिर जब दिल बेसुकूनी में हो जाता है तब अकल आती है। लेकिन अल्लाह फिर भी कहता है कि जो हुआ सो हुआ, मेरी तरफ पलट आओ। खुश नसीब हैं वो लोग जो हदायत पा लेते हैं और अपने दिल का सुकून पा लेते हैं। दिल का सुकून चाहते हो तो हसद से बचो। जितना तुम्हें अल्लाह ने अता किया उस पर शुक्र करो और उसी में ही खुश रहो। अच्छी नीयत वालों को सुकून ढूंढना नहीं पड़ता, उनके दिल किसी निखरी सुबह की तरह उजले और पुरसुकून होते हैं। दिलों को सुकून सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत से हासिल होता है। हम वो मोहब्बत क्यों नहीं करते जो सुकून देती है, पनाह देती है। हम वो मोहब्बत करते हैं जो जला देती है, फना करती है, तबाह करती है।
جب انسان اللہ سے صرف اللہ کی محبت مانگنے لگ جائے تو باقی محبتوں کی حاجت خود بخود دل سے ختم ہو جاتی ہے اور دل سکون میں آ جاتا ہے۔ انسان سے محبت ہو تو بے سکونی رہتی ہے دل کو کہ وہ کہیں چھوڑ کے نہ چلا جائے، لیکن محبت اگر رب سے ہو تو وہ سکون دیتی ہے، کیونکہ اس میں نہ جدائی کا خوف ہوتا ہے اور نہ بے وفائی کا ڈر۔ کتنا بیسک سا اصول ہے کہ جس رب نے تجھے زندگی دی، زندگی اسی کے لیے ہی گزاری جائے، جینا مرنا اسی کی ذات کے لیے ہو، دوستی دشمنی اس ذات کے لیے ہو، نفع نقصان اس ذات کے تعلق کی بنا پر ہو، کامیابی ناکامی اس کی رضا پر مبنی ہو۔ مگر افسوس، صد افسوس کہ ہم نے خود ساختہ معیار بنا لیے ہیں کامیابی ناکامی کے، جینے مرنے کے، اور اس رب کی رضا کو کسی فہرست میں ہی نہیں رکھا۔ آج سب پوچھتے ہیں کتنے نمبر آئے، کیسی جاب ہے، کتنی تنخواہ ہے، کوئی یہ نہیں پوچھتا کہ اللہ سے تعلق کیسا ہے، ایمان کی کیا حالت ہے، نمازیں کیسی جا رہی ہیں، روزے رکھے یا نہیں، تمہارے دل میں سکون بھی ہے یا نہیں۔ اللہ کے لیے جینے مرنے والے قلیل ہو گئے ہیں، باقی رہی دنیا تو سب کو اچھا پروفیشن، میڈیکل انجینئرنگ کی ڈگری، اچھا رشتہ، خاندان، بچے چاہیے، پرعیش زندگی اور آرام، بستر پر موت چاہیے۔ آج ہم نے راستے کے سامان کو منزل سمجھ کر راستے میں ہی ڈیرے ڈال دیے ہیں، تو منزل پر کیوں کر اور کیسے پہنچیں گے، اور دلوں میں سکون اور راحت کیسے پائیں گے؟ پیسہ کمائیں نہ کمائیں، دعائیں ضرور کمائیں، کیونکہ اس سے چھوٹی جھونپڑی میں رہنے والے کے دل کو بھی بڑے محلوں میں رہنے والوں جیسا سکون ملے گا۔ سکون حاصل کرنے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ انسان سکون کے حصول کی تمنا چھوڑ کر دوسروں کو سکون پہنچانے کی کوشش کرے۔ سکون دینے والے ہی کو سکون ملتا ہے، کسی کو بے سکون کرنے والا بھی کبھی دل کا سکون نہیں پا سکتا۔ دل کا سکون لوگوں کی مدد کرنے میں بھی ملتا ہے۔ لوگوں سے دعا لینا بڑی بات ہے، لوگوں کو راضی کر لو، اگر کوئی جھوٹا راضی ہو گیا تو سچے کو راحت ہو جائے گی۔ کبھی اس کی بات مان لو اور کبھی اپنی بات منوا لو، یوں چلتا رہتا ہے کاروبار زندگی۔ جو لوگ ضد کرتے ہیں وہ کبھی عرفان حاصل نہیں کر سکتے، جو لوگ غصے میں رہتے ہیں وہ دین کا کام نہیں کر سکتے۔ دین کا کام وہ کر سکتا ہے جو بچے کی طرح معصوم ہو جائے اور بھولا ہو جائے، اس میں انا نہیں ہوتی۔ انا جو ہے یہ حجاب ہے، اگر اس حجاب سے نکل جاؤ تو آگے دین ہی دین ہے۔ ایسے میں مصروفیت کے جال سے بھی نجات ملتی ہے، محبت بھی ملتی ہے اور دلوں کو سکون بھی ملتا ہے۔ سچ بولنے میں بھی دل کا سکون ہے، بقا ہے، کامیابی ہے، مگر ضروری نہیں کہ اس میں خوشی بھی ہو۔ سچائی قیمتی چیز ہے اور قیمتی چیزوں کے لیے تکلیف جھیلنی پڑتی ہے۔ دل کو اللہ کی یاد میں لگاؤ اور کسی بھی حالت سے اسے ٹوٹنے سے بچائیں، کیونکہ شیطان جانتا ہے کہ ٹوٹے ہوئے دل بہت آسانی سے اس کے مطابق ڈھل سکتے ہیں۔ لوگ پوچھتے ہیں میرے سکون کی وجہ، مسکرا کے کہہ دیتی ہوں میرا اللہ میرے ساتھ ہے۔